बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। छोटे छोटे वक्फों से फिर से अपने दोस्तों के सामने बैठे हैं। तो आपसे वादा ये किया था कि अब कुछ यादें, कुछ बातें को एक मुसलसल बुनियाद पर हम आपके सामने पेश करने की कोशिश करेंगे। तो ये उसी का एक तसलसल है। और इस सिलसिले में दोस्तों का शुक्रिया भी अदा करना था, खुसूसन हमारे जोब के कुछ दोस्त जिनमें इमरान बाबर, नसीम खान, आशिर, रोज़ी खान साहब और दूसरे कुछ साथी शामिल हैं। इसके अलावा क्वेटा से हमारे दोस्त अमजद, मलिक अनवर साहब, इन्होंने पसंदीदगी का इजहार किया, इनका शुक्रिया। अमेरिका से हमें डॉक्टर रेहान की तरफ से बार बार फरमाइश की जा रही थी। इसके अलावा बकिया और भी कई दोस्त हैं, सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपके साथ ये मिले जुले छोटी छोटी चीज़ें शेयर करने की कोशिश करता हूँ ताकि हम इकट्ठे बैठने का मज़ा ले सकें। गो इस वक्त हमारे दरमियान काफ़ी फासले हायल हैं, कहीं सैकड़ों मील और कहीं हज़ारों मील हैं। लेकिन इस तरह की बातचीत और गपशप और एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन में आने के बाद इस चीज़ का एहसास होता है कि हम फिर से एक दूसरे के साथ बैठे हैं और आज से कई साल पहले की जो बातें थीं, जो हमारे दरमियान गुफ्तगू हुआ करती थी, उसकी दोबारा से एक फ़िल्म चलनी शुरू हो गई है। हमारी नज़रों के सामने वही मनाज़िर गर्दिश करने लग गए हैं। तो आपको भी अच्छा लगेगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि आप लोग मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। तो आज फिर से अब तक आपके साथ वादा वही है कि हाल और माज़ी को आपस में मिला-जुला कर, जोड़-जाड़ के कोई तस्वीर बना के पेश किया करेंगे। अभी तक तो वही सिलसिला चल रहा है। बीच में कुछ तनव्वुर, कुछ वेरिएशन भी लाने की कोशिश की जाएगी कि जिसके ज़रिए ज़रा मौसम, मिज़ाज इस प्रोग्राम का थोड़ा बदलेगा, लेकिन इंशाल्लाह वो भी आप एन्जॉय करेंगे। तो आज उसी सिलसिले में एक छोटा मज़मून और आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, जिसमें अल्लाह की बनाई यानी फ़ितरत को हमारे इंसानी तसन्नुफ़ के साथ कंपेयर करने की एक कोशिश की गई है, जिसमें इंसानी चीज़ें अल्लाह की कुदरत के सामने हारती दिखाई देंगी आपको। तो ये एक छोटा-सा मज़मून है, मट्टी की खुशबू। ज़रा हाज़िर करता हूँ आपकी इस खिदमत में। वक्त बदलता है तो मिजाज बदलता है। उसके साथ साथ जिंदगी बसर करने के तौर तरीकों में भी तब्दीलियां रूनमा होती हैं, जिन्हें वाज़ेह तौर पर महसूस किया जा सकता है। जमीन पर दुलाइयां डालकर सोने का जमाना गुजर गया। गद्दे, फोम और स्प्रिंग मैट्रेस बेड पर दराज बंदे को नींद में हलकोरे देते हैं, लेकिन कभी कभार बाहर की खप से थक हार कर घर पहुंचने वाला शख्स एकदम से जब जमीन से पुश्त लगाकर ढेर होता है, तो धरती माँ के लम्स से सर तापा एक सुकून की लहर लम्हे भर में घंटों की थकान का मुदावा कर देती है। बगैर गद्दों और स्प्रिंगों के जमीन के सीने से लगकर मिलने वाली थपकियों का कोई नेमुल बदल नहीं। ये आपको माँ की गोद का एहसास दिलाने लगती है। मॉडर्न साइंस तरक्की के जीने तय करते हुए कभी कभी बेख्याली में सच बोल देती है। कमर और हड्डी जोड़ के डॉक्टर सालों से कमर दर्द के आर्जे में मुब्तला अफराद को पतला गद्दा डालकर हमवार जमीन पर सोने की हिदायत करते हैं, और यूं अल्लाह ताला की बनाई जमीन मसनूई आलात तय्युश को शिकस्त देती नजर आती है। बात हमारे बचपन के दौर की हो तो माँ की दो तीन आवाज़ों और अब्बा मियाँ की एक खून मुंजमद कर देने वाली धाड़ सुनकर पलक झपकते में ज़मीन पर दस्तरखान लगाकर बड़े एहतमाम से खाना परोस दिया जाता था। सरबराह के पहले लुकमे से खाने का आगाज होता था। सब अदब, तमीज़ और एहतराम के साथ बैठे होते थे। खुश दिली, खुश खुराकी के साथ खुशगपियों के दौरान प्लेटें यूं साफ कर दी जाती थी गोया देखने पर धुली हुई महसूस हों। दौरे हाजिर में बड़े बड़े डाइनिंग टेबल और देवकामत कुर्सियां लगाकर कमरों को भी लोगों के दिलों की तरह तंग कर दिया गया। छुरी, कांटे, नैपकिन और टिश्यू पेपर्स के बेजा इस्तेमाल ने खाने में से देसी मिजाज, देसी मजा निकाल कर फरंगियों की रूह भर दी है। चावल या गोश्त खाने के बाद उंगलियों को चूस कर साफ करना अपने अंदर मशरक की मिठास रखता था। टेबल पर बैठकर ओपरे अंदाज में खाते हुए सच पूछिए तो खुश तबई और खुश खुराकी दोनों ही रुखसत हो जाती हैं। जमीन पर बैठकर खाने वाले सैर होकर खाते हैं, जबकि टेबल कुर्सियों वाले आधी रात को उठ उठकर नूडल्स के नाम पर फीके बदमजा मैदे की बेरंग और भोंडी सेवइयां हलक से गुजार कर इंसानी इर्तका के मराहल तय करने में लगे रहते हैं, वो भी खुद साख्ता। यहाँ भी देखें तो मिट्टी का लम्स और फितरत से कुर्बत जमीन की कशिश तमानियत का बायस बनती है, जबकि तसन्नो और बनावट से लबरेज फैशन शो तकल्लुफ की आड़ में आपको भूखा मारे देते हैं। किसी डॉक्टर के क्लिनिक में जाना हो, एयर कंडीशन चल रहा होगा, नफीस और कीमती सोफे कमरे की शान बढ़ा रहे होंगे,
ڈاکٹر صاحب مریضوں کی لمبی قطاریں دیکھ کر رالیں ٹپکا رہے ہوں گے، مگر 10-15 مریض دیکھنے کے دوران میں کئی مرتبہ کرسی پر پہلو بدلتے دکھائی دیں گے، کیونکہ وہ اللہ کی زمین پر نہیں بیٹھے، ان صوفوں پر بیٹھے ہیں، ان کشنز اور کرسیوں کا مزہ لوٹ رہے ہیں۔ کبھی ٹانگوں کی پوزیشن بدلیں گے تو کبھی گردن کو دائیں بائیں آگے پیچھے جنبش دے کر تھکاوٹ دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہی کیفیت عالی شان دفتروں میں بیٹھے صاحب لوگوں کی ہوگی۔ مصنوعی ٹھنڈک اور انسانی ذہن کی کارفرمائیوں کی بدولت حاصل شدہ سہولیات کبھی دیر پا سکون نہیں دے پاتی۔ اس کے برعکس میں سول اسپتال جوب اور اس کے احاطے میں واقع سرکاری مکان میں کام کرتے ہوئے سرکاری مالی کی کیفیات کا بغور جائزہ لیتا رہا ہوں۔ ادھیڑ عمر، دبلے پتلے جسم کا مالک سائیکل کے پیچھے کھرپی، رسی اور ایسے ہی کچھ اور علم غلم لادے اپنے مخصوص وقت پر پہنچ جاتا ہے۔ پگڑی کس کے، کینچی ہاتھ میں لیے بے ترتیبی سے آگے کو بڑھتی اور پودے کی خوبصورتی کو گہناتی شاخوں کو کترتا ہے، پیچھے ہٹ کر پودے کی مکمل شکل اور ترتیب جانچتا ہے اور ہونٹوں ہی ہونٹوں پہ کچھ بڑبڑاتا ہے، شاید بیرونی ستائش نہ پا کر خود اپنے آپ کو داد و تحسین سے نوازتا ہے۔ کھرپی ہاتھ میں لے کر زمین کھودتا ہے۔ میری نظریں اب بھی مالک پر ہیں۔ کچھ پرانے پودوں کی گوڈی کرتا ہے، نئی پنیریاں بڑی احتیاط سے لگاتا ہے، انگلیوں کی پوروں سے نازک پنیریاں یوں پھونک پھونک کر لگاتا ہے جیسے کسی نو مولود کی نازک جلد پر خراش آ جانے کا احتمال ہو، پھر دھیرے دھیرے پانی لگاتا ہے۔ یہ تمام عمل بڑے پیار اور لگن کے ساتھ انجام دیتا ہے۔ گھاس کو پانی دیتے ہوئے پائپ کے منہ کو انگشت شہادت سے دبا کر رکھتا ہے، بیچ بیچ میں انگلی ہٹاتا ہے، پھر یکدم سے داب لیتا ہے۔ اس عمل کے دوران 1-2 مرتبہ پائپ کا منہ آسمان کی طرف کر کے فوارہ چھوڑتا ہے، جس کی بوندیں آس پاس کی گھاس کے علاوہ اس کے جسم پر بھی گرتی ہیں تو ایک جھرجھری کے ساتھ اس کے ہونٹوں پر ایک شریر بچے کا تبسم نمودار ہوتا ہے۔ اس تمام عمل کے دوران میں کوئی بیزاری، کوئی تھکاوٹ کے آثار تو کجا، اس کے چہرے پر محبت اور جنون کے سائے رقص کرتے نظر آتے ہیں۔ مٹی سے لتھڑے ہوئے ہاتھ اسے مزید پیار اور محبت کے ساتھ کام کرنے پر اکساتے ہیں۔ کوئی بیزاری نہیں، کوئی تھکاوٹ نہیں۔ کبھی مٹی کی خوشبو سونگتے سونگتے خمار آگی احساسات ایک عجیب عالم سرشاری سے روشناس کراتے ہیں۔ ان کاموں سے فارغ ہو کر پودوں کے آس پاس بکھرے پتے اور ٹہنیاں سمیٹ کر تھیلے میں ڈالتا اور گھر کی راہ لیتا ہے۔ وہاں پرتعیش ماحول اور مصنوعی حالات کی بہتات، مگر کام کی تھکن اور بیزاری سے ماندگی غالب آتی ہے، اور یہاں مٹی سے دوستی، کھیل اور مکالمے گھنٹوں تازہ دم رکھتے ہیں، یعنی پھر فطری حسن تصنع کو مات دے دیتا ہے۔ ہزاروں لاکھوں لگا کر بنائے گئے عطر اور پرفیومز ہر شخص کو راس نہیں آتے۔ ہر بندے کی اپنی الگ طبیعت ہے۔ ایک بڑی تعداد ان خوشبوؤں کو نتنوں کے قریب پا کر بوکھلاہٹ کا شکار ہوتے بھی دیکھی گئی ہے، اور چھینکوں کا لامتناہی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جسے الرجی کا نام دیا جاتا ہے۔ اس کے برعکس کچی مٹی پر بارش کے چند قطرے گرے، ان کے گرنے کے بعد مٹی پر چھڑکاؤ کرنے سے یا بارش کے گرنے سے سوندھی سوندھی خوشبو ہر ایک کو اپنے سحر میں جکڑ لیتی ہے۔ آپ نے کبھی مٹی کی خوشبو سے کسی کو چھینکتے اور الرجی کا شکار ہوتے دیکھا ہے؟ کبھی نہیں۔ بارش کے بعد زمین سے اٹھنے والی خوشبو کا ہر راہگیر اور مسافر پھیپھڑوں کی بھرپور قوت صرف کر کے اپنے اندر قید کرنے کی کوشش کرتا دکھائی دیتا ہے، گویا قدرت کا ایک خزانہ ہے جو فیاضی سے لٹایا جا رہا ہے اور آپ دونوں ہاتھوں سے لوٹتے دکھائی دیتے ہیں۔ لاکھ تفریح کے بہانے ڈھونڈ لیں، آسائش کے سامان مہیا کر لیں، خود پر تصنع اور بناوٹ کی نقاب چڑھا لیں، جب بھی فطرت کے قریب جائیں گے اور مٹی کا لمس محسوس کریں گے، یہ بقیہ تمام چیزیں پھیکی، بدمزہ اور حقیر محسوس ہونے لگیں گی۔ ہر چیز کا مصنوعی پن کھل کر سامنے آ جائے گا، اور آپ اس فطرت سے لطف اندوز ہوتے ہوئے ایک معصوم شریر بچے کی طرح خود کو مٹی میں قلابازیاں کھاتے دیکھ کر بے اختیار مسکرانے لگیں گے۔ شکریہ۔